बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं शजीउल्लाह फिरासत, आप देख रहे हैं नेशनल और इंटरनेशनल न्यूज़ पर मुश्तमिल 4 टीवी का खुसूसी खबरनामा दुनिया भर से, यानी खबरें आपकी नज़र से। दुनिया में हलचल मची हुई है। माइक्रोसॉफ्ट में खराबी की वजह से एयरलाइंस, बैंक्स, हर कारोबार मुतासिर हुआ है। वहीं यमन से एक बड़ा हमला इसराइल में किया गया है, ड्रोन हमला हुआ है, जिसके बाद तेल अवीव में दहशत मची हुई है। इन खबरों की तफसील की बात करेंगे। सबसे पहले हेडलाइन। तेल अवीव पर यमनियों का हमला, एक इसराइली हलाक, कई जख्मी, शहर में दहशत। अंसारुल्लाह ने जिम्मेदारी कबूल की, कहा गाजा बर्बरियत बंद की जाए। रूसी ड्रोन याफा ने इसराइली डिफेंस सिस्टम को चकमा दे दिया, रडार की पकड़ में नहीं आ सकता। आईडीएफ ने कहा ईरान का डिजाइन करदा है। हमले का जवाब देंगे, हिसाब बराबर करेंगे, इसराइली वजीर दिफा ने किया ऐलान। हुकूमत पर कार्रवाई के लिए दबाव। यमन के कई शहरों में हजारों लोग सड़कों पर निकल पड़े, फलस्तीनियों से यकजहती का इजहार। हिजबुल्लाह ने की हूसी हमले की तारीफ। माइक्रोसॉफ्ट में खराबी, दुनिया भर में एयरलाइंस, बैंक्स, इमरजेंसी सर्विसेज, कारोबार ठप। सॉफ्टवेयर जेंट ने माफी मांगी। कंप्यूटर्स खुद ब खुद शटडाउन और रीस्टार्ट हो रहे हैं। इंडिया में 200 फ्लाइट्स मुतासिर, एयरलाइन स्टाफ मैनुअल तरीके से जानकारी दे रहा है। सदर बना तो आलमी बहरानों को खत्म करूंगा, अमेरिका के वक़ार को बहाल करूंगा। मिलवॉकी कन्वेंशन में ट्रंप का खिताब। बांग्लादेश में कोटा सिस्टम के खिलाफ एहतजाज जारी, कई जगह झड़पें, मरने वालों की तादाद 40 हो गई। जम्मू कश्मीर में मिलिटेंट्स के हमलों में इजाफा, मोदी ने आला सतह की मीटिंग में लिया सूरत हाल का जायजा। हेडलाइंस आपने देखी, खबरों की तफसील की तरफ आपको लिए चलते हैं। शुरुआत मिडल ईस्ट से करते हैं। यमन की हूसी फौज ने इसराइल के शहर तेल अवीव पर हमला करते हुए अमरीकी काउंसलेट के करीब एक मकाम को निशाना बनाया है, जिससे हलचल मच गई है। यह हमला बेन यहूद स्ट्रीट पर किया गया। हूसी फौज के तर्जुमान ब्रिगेडियर जनरल याहिया सरी ने ऐलान किया कि यमन ने जुमे को यह ऑपरेशन किया और जल्द ही इस हमले की तफसीलात जारी की जाएंगी। इसराइली फौज ने कहा कि वो इस बात की तहकीकात कर रही है कि क्यों मुल्क का एयर डिफेंस सिस्टम इस ड्रोन को रोक नहीं सका। इसराइली अहदेदारों के हवाले से कहा गया कि मेडिटेरियन सी की तरफ से यह हमला किया गया। इसराइली वज़ीर-ए-आज़म बेंजामिन नेतन्याहू ने इस हमले के बाद वाशिंगटन का दौरा मुलतवी कर दिया। बाज़ खबरों में कहा गया कि यह दौरा बर्खास्त कर दिया गया। हमले के बाद अफरा तफरी के मंजर देखे गए। इस दौरान फलस्तीन की मुज़ाहमती तंजीमों ने यमन के इस ऑपरेशन की तारीफ की। हूसी फौज के तर्जुमान ने इसराइल को वार्निंग दी है कि वो फलस्तीनियों के खिलाफ जारहियत बंद करे, वरना तेल अवीव अब महफूज जगह नहीं रहेगा। इसराइल में इस हमले के बाद सिक्योरिटी नाकामी का इल्जाम लगाते हुए कई गोशों की तरफ से तनकीदें की जा रही हैं। अपोजिशन और कई लोगों ने झुंझुलाहट का इजहार किया है। सोशल मीडिया पर कई लोगों ने ख्यालात का इजहार करते हुए अपने गुस्से का इजहार किया। बाज़ लोगों ने कहा कि वज़ीर दिफा योव गैलेंट को नींद से जाग जाना चाहिए, ऐसा मालूम हो रहा है कि वो सो रहे हैं। इसराइली मीडिया में भी इस हमले के बाद तनकीदें शुरू हो गई हैं। ऐसे अंदाजे लगाए जा रहे हैं कि नेतन्याहू हमले के बाद वाशिंगटन का दौरा कैंसिल कर रहे हैं। खबरों में कहा गया कि इसराइल के लोग तेल अवीव पर हूसियों के हमले के बाद खौफजदा हैं।
اسرائیل کی اپوزیشن نے کہا کہ تل ابیب کے حملے سے یہ ثابت ہوتا ہے کہ نیتنیاہو اسرائیلیوں کو سیکیورٹی نہیں دے سکتے۔ یائر لاپڈ نے، جو اپوزیشن لیڈر ہیں، کہا کہ جو لوگ نارتھ اور ساؤتھ میں مزاحمت کی طاقت کھو رہے ہیں وہ تل ابیب کے دل میں مزاحمت کے قابل نہیں رہے، اور انہوں نے کہا کہ کوئی پالیسی نہیں ہے، کوئی منصوبہ نہیں ہے، صرف حکومت پبلک ریلیشنز کا کام کر رہی ہے۔ حکومت کو اپنا کام کرنا چاہیے۔ ڈرون حملے کے بعد یمن کی حوثی فوج کے خلاف کارروائی کے مطالبے بھی اسرائیل میں زور پکڑ رہے ہیں۔ بعض ایکسپرٹس نے کہا ہے کہ اسرائیلی فوج کو چاہیے کہ وہ انصار اللہ کے ترجمان یحییٰ السری کو نشانہ بنائیں، جن کے بارے میں سمجھا جا رہا ہے کہ وہ اس آپریشن کے پیچھے ہیں۔ حوثیوں کی اس کارروائی سے اسرائیل کے ڈیفنس انفراسٹرکچر میں خامیاں بے نقاب ہو گئی ہیں۔ اسرائیل کی فوج نے کہا کہ تل ابیب پر حملے کے لیے یمن کے حوثیوں نے ایران کا ڈیزائن کیا ہوا ڈرون استعمال کیا۔ اسرائیلی فوج کے ترجمان ڈینیل ہگاری نے کہا کہ ایران غازہ سے لے کر مغربی کنارے تک، لبنان سے لے کر یمن تک اپنے ایجنٹس کی مدد کر رہا ہے، انہیں پیسہ دے رہا ہے اور ان کی پینٹ ٹھونک رہا ہے۔ انہوں نے کہا کہ اسرائیلی فوج ایسے حملوں کا جواب دے گی۔ اسرائیل کے وزیر دفاع یوو گیلنٹ نے وعدہ کیا کہ تل ابیب پر حوثی حملے کا جواب دیا جائے گا۔ اسرائیلی ریڈیو نے وزیر دفاع کے حوالے سے کہا کہ ہم ان لوگوں کے ساتھ حساب برابر کریں گے جو اسرائیل کو نقصان پہنچائیں گے۔ بعض خبروں میں کہا گیا کہ حوثی حملے میں 1 اسرائیلی ہلاک ہوا اور 8 زخمی ہوئے۔ بعض خبروں میں یہ تعداد زیادہ بتائی گئی ہے۔ حوثی فوج نے حملے کی ذمہ داری قبول کرتے ہوئے کہا کہ ایک نئے ڈرون یافا کے ذریعے یہ آپریشن کیا گیا جو دشمن کی ڈیفنس سسٹم کو چکما دے سکتا ہے اور اسے ریڈار بھی پکڑ نہیں سکتا۔ یمن کے عوام نے سڑکوں پر نکلتے ہوئے فلسطینیوں سے یکجہتی کا اظہار کیا۔ یمن کے سعدہ، ماریب، تعز، اب، عمران، ریما صوبوں میں ہزاروں کی تعداد میں لوگ سڑکوں پر نکل آئے۔ دارالحکومت صنعاء میں سب سے بڑی ریلیاں دیکھی گئیں جہاں ہزاروں بلکہ لاکھوں نے اس میں شرکت کی۔ پورے یمن میں 200 مظاہرے ہوئے۔ مظاہرین نے فلسطین کاز سے یکجہتی کا اظہار کیا۔ حزب اللہ نے تل ابیب میں حوثیوں کے حملے کی تعریف کی ہے۔ حزب اللہ نے جو نارتھ اسرائیل میں حملے کر رہی ہے اسے مظلوم فلسطینی عوام اور فلسطین کے مجاہدین کی کامیابی قرار دیا ہے۔ حزب اللہ نے کہا کہ یمن کے مجاہدین فلسطینی فائٹرز کی مدد کر رہے ہیں۔ حزب اللہ نے کہا کہ فلسطینی مجاہدین تمام مسلم ملکوں اور عرب لوگوں کا دفاع کر رہے ہیں، ڈیفنس کر رہے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ لڑائی اس وقت تک نہیں رکے گی جب تک غزہ کی ناکہ بندی اور لڑائی ختم نہیں ہو جاتی۔ حزب اللہ نے اسرائیل کے 3 ٹھکانوں پر تازہ حملے کیے۔ ایک بیان میں کہا گیا کہ اسرائیلی فوج کو برقان میزائلز کے ذریعے نشانہ بنایا گیا۔ 7 اکتوبر 2023 کے بعد سے حزب اللہ اور اسرائیلی فوج میں وقفے سے لڑائی ہو رہی ہے۔ حالیہ دنوں میں یہ لڑائی تیز ہوئی ہے۔ اسرائیل نے بھی لبنان میں تازہ حملے کیے ہیں۔ جاری انٹرنیشنل نیوز کے سلسلے کو غزہ جنگ کے 287 دن پورے ہو گئے ہیں۔ اتنے دنوں میں غزہ کے الگ الگ مقامات پر اسرائیل کے بم برس رہے ہیں اور دنیا کچھ نہیں کر رہی ہے۔ اسرائیل کے تازہ حملوں میں بھی کئی لوگ ہلاک اور زخمی ہوئے۔ اسرائیلی فوج نے حالیہ دنوں میں 9ویں مرتبہ ایک اسکول کو نشانہ بنایا جہاں پر فلسطینی ریفیوجی رہ رہے تھے۔ اس تازہ حملے میں کم سے کم 2 فلسطینی جاں بحق ہوئے۔ نصیرات ریفیوجی کیمپ پر تازہ کارروائی میں 9 لوگ ہلاک ہوئے۔ غزہ کے رفح میں فلسطینی مزاحمت کاروں نے اسرائیل کی فوجی گاڑیوں کو تباہ کیا۔ بتایا گیا کہ نیشنل ریسسٹنس بریگیڈ نے رفح کے کف الشرا علاقے میں IDF دھماکے سے اسرائیلی فوج کی گاڑی کو تباہ کر دیا۔ اسرائیلی فوج نے کہا ہے کہ اسے اشارے ملے ہیں کہ حماس کمانڈر محمد ذیف ہلاک ہو گئے ہیں۔ پچھلے ہفتے حماس کمانڈر کو نشانہ بنانے کے نام پر ایک حملہ کیا گیا تھا۔ المواسی میں کیے گئے اس حملے میں 90 فلسطینی ہلاک ہوئے تھے اور 300 سے زیادہ زخمی ہوئے تھے۔ حماس نے اسرائیل کے اس دعوے کو رد کر دیا کہ کمانڈر محمد ذیف جاں بحق ہو چکے ہیں۔ برطانیہ کے وزیر خارجہ ڈیوڈ لامی نے پارلیمنٹ سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ یونائیٹڈ نیشنز کی فلسطین سے متعلق ریفیوجی ایجنسی نے اپنی غیر جانبداری کے معیارات کو برقرار رکھنے کا وعدہ کیا ہے۔ انہوں نے تصدیق کی کہ برطانیہ یونائیٹڈ نیشنز کی ریلیف اینڈ ورکس ایجنسی کو 21 ملین پاؤنڈ دے گا۔ ایسے الزام لگائے گئے تھے کہ اس ایجنسی نے حالیہ عرصے میں فلسطینی مزاحمت کاروں کی مدد کی ہے۔ اس کے بعد سے کئی ملکوں نے اس کی مدد روک دی تھی۔ یہودی آباد کاروں نے مغربی کنارے کے نابلس میں فلسطینیوں پر حملے کیے۔ وقفے سے ایسے واقعات پیش آ رہے ہیں۔ نابلس میں اسرائیلی فوج نے بھی دھاوے کیے۔ ایسے دھاوے مسلسل کیے جا رہے ہیں۔
फलस्तीनी अथॉरिटी के सदर महमूद अब्बास अगले महीने रशिया का दौरा करेंगे। वो रशिया के सदर व्लादिमीर पुतिन से मुलाकात करेंगे। ये दौरा 12 और 14 अगस्त को होगा। रिपब्लिकन पार्टी के सदारती उम्मीदवार डोनाल्ड ट्रंप ने वादा किया है कि अगर वो सदर बने तो आलमी बहरानों को खत्म करेंगे और आलमी सतह पर अमेरिका के वक़ार को बहाल करेंगे। उन्होंने कहा कि वो टेलीफोन कॉल के जरिए जंगें खत्म करेंगे। साबिक सदर जो बाइडेन के दौर की खराब तस्वीर पेश करते हुए रिपब्लिकन पार्टी के मिलवॉकी कन्वेंशन में उन्होंने कहा कि दुनिया तीसरी आलमी जंग की दहलीज पर खड़ी है, लेकिन हम अमन इस्तेहकाम और हम आहंगी बहाल करेंगे। उन्होंने ये नहीं बताया कि वो किस तरह ऐसा करने का इरादा रखते हैं। ट्रंप ने कहा कि हमारी लीडरशिप में अमेरिका का फिर एहतराम होगा। कोई भी मुल्क हमारी ताकत पर सवाल नहीं करेगा। हमारी सरहदें बिल्कुल महफूज होंगी। ट्रंप ने कहा कि अगर वो दूसरी बार सदर बनेंगे, व्हाइट हाउस में बैठेंगे तो सब कुछ बदल देंगे। ट्रंप ने कहा कि दुनिया में ऐसे बहरान देखे जा रहे हैं जो पहले नहीं देखे गए थे। यूरोप में जंग हो रही है, मिडल ईस्ट में जंग हो रही है, ताइवान, कोरिया, फिलिपाइन, पूरी एशिया में तलवार लटक रही है, लेकिन मैं तमाम बहरानों को हल करूंगा। उन्होंने यूक्रेन जंग का जिक्र किया और कहा कि हमारी मौजूदा लीडरशिप नाअहल है, वो नाकाम हो चुकी है। ट्रंप ने कहा कि वो चाहते हैं कि अमेरिकी शहरियों को जिन्हें पकड़ा गया है, होस्टेज बनाया गया है, उन्हें रिहा किया जाए। उन्होंने कहा कि वो होस्टेजेस को वापस लाएंगे। ट्रंप ने इसराइल के आयरन डोम सिस्टम की तरह अमेरिका की हिफाजत के लिए भी एक डिफेंस सिस्टम का वादा किया। रिपब्लिकन उम्मीदवार ने कहा कि नॉर्थ कोरिया के लीडर किम जोंग उन चाहते हैं कि वो व्हाइट हाउस में वापस आएं। ट्रंप ने अपने दौर में नॉर्थ कोरिया के लीडर से मुलाकात की थी। ट्रंप ने कहा कि मेरी और उनकी अच्छी बनती है। वो चाहते हैं कि मैं आऊं। मेरे ख्याल में वो मुझे मिस करते हैं। ट्रंप ने अपनी तकरीर के दौरान उन पर हमले का भी जिक्र किया और कहा कि उस हमले का मकसद ये था कि उन्हें हलाक किया जाए। अगर ये मंसूबा कामयाब होता तो वो आज यहाँ नहीं होते। 5 दिन पहले पेंसिल्वेनिया में एक रैली के दौरान एक गोली उनके कान को छूकर गुजर गई थी। अपनी 90 मिनट की तकरीर के दौरान ट्रंप ने गैर मुल्की माइग्रेंट्स की भी बात की। बांग्लादेश में सिविल सर्विस और कोटा सिस्टम के खिलाफ स्टूडेंट्स के एहतजाज के दौरान खूनरेज झड़पें जारी हैं। अब तक इन झड़पों में 40 से ज्यादा लोग हलाक हो चुके हैं। एहतजाजियों ने सरकारी टेलीविजन के ऑफिस और हेडक्वार्टर को भी आग लगा दी, जहां एक दिन पहले ही वजीर आजम शेख हसीना ने खिताब किया था। कई दूसरी दुकानों को भी आग लगाई गई। सूरत हाल को देखते हुए इंटरनेट बंद कर दिया गया। ट्रांसपोर्ट भी बुरी तरह मुतासर है। जुमे को ढाका की सड़कें सुनसान नजर आई, लेकिन बाज जगह झड़पें हुई। जुमेरात को बड़े पैमाने पर झड़पें हुई थी, गड़बड़ हुई थी। एहतजाजी मुतालबा कर रहे हैं कि शेख हसीना हुकूमत 1971 की जंग की आज़ादी में लड़ने वाले लोगों के खानदानों के लिए 30% कोटे को बहाल ना करें। ये एहतजाज एक ऐसे वक्त हो रहा है जब बड़े पैमाने पर बेरोजगारी पाई जाती है। इस साल होने वाले इलेक्शंस में शेख हसीना एक बार फिर वजीर आजम बनी थी। एहतजाजियों का कहना है कि कोटा सिस्टम शेख हसीना की अवामी लीग के कारकुनों के लिए बनाया गया है। उनका कहना है कि ये एक गलत निज़ाम है और उसकी जगह मेरिट का तरीक़ा लाना चाहिए। बांग्लादेश हुकूमत ने 2018 में इस कोटे को बर्खास्त कर दिया था, लेकिन हाई कोर्ट ने उसे बहाल किया। बांग्लादेश सुप्रीम कोर्ट में 7 अगस्त को इस बारे में सुनवाई होने वाली है। इस दौरान वजीर आजम शेख हसीना ने स्टूडेंट से अपील की है कि वो सुकून और अमन से रहें और उन्हें सुप्रीम कोर्ट के फैसले से मायूसी नहीं होगी। एहतजाज उस वक्त पुरतशद्दुद हुआ जब जमात इस्लामी की स्टूडेंट विंग, छात्र शिविर और छात्र दल के कारकुन एहतजाज में घुस पड़े। शेख हसीना ने एहतजाजियों से सब्र तहम्मुल की अपील की है। अब एक अहम खबर जिससे पूरी दुनिया मुतासर हुई है। माइक्रोसॉफ्ट में खराबी की वजह से कई मुल्कों में एयरलाइंस, बैंक्स और दूसरे कारोबार मुतासर हुए। इनमें इंडिया भी शामिल है। कई जगह इमरजेंसी सर्विसेज भी मुतासर हुई। ऐसा मालूम हुआ कि माइक्रोसॉफ्ट विंडोज में सॉफ्टवेयर अपडेट की वजह से यह खराबी पैदा हुई। अमेरिका में 911 सर्विस भी मुतासर हुई जो इमरजेंसी सर्विस है। अमेरिका की डेल्टा, यूनाइटेड और अमेरिकन एयरलाइंस की फ्लाइट्स ठप हो गई। यूरोप और एशिया में भी खललअंदाजी देखी गई। ऑस्ट्रेलिया, न्यूजीलैंड, साउथ अफ्रीका और बरतानिया में भी बैंक्स मुतासर हुए। इसराइल, जर्मनी और बरतानिया से भी हेल्थ सर्विसेज ठप होने की खबरें मिल रही हैं। माइक्रोसॉफ्ट के अहदेदारों ने कहा है कि जल्द ही इस मसले को हल कर लिया जाएगा। सीईओ ने इस खराबी के लिए माफी मांगी और कहा कि सब ठीक करने के लिए कुछ वक्त लगेगा।
انڈیا کے ایئرپورٹس بھی مائکروسافٹ میں خرابی کی وجہ سے متاثر ہوئے۔ انڈیا میں وستارا، انڈیگو، اسپائس جیٹ، اوکاشا ایئر جیسی ایئر لائنز متاثر ہوئیں۔ ان ایئر لائنز میں بکنگ، چیک ان اور فلائٹ اپ ڈیٹس پر برا اثر پڑا۔ اب ایئر لائنز مینول طریقے سے مسافروں کو جانکاری دے رہی ہیں۔ اسپائس جیٹ نے کہا کہ ہم فی الحال ایک تکنیکی مسئلے کا شکار ہیں، ہماری ٹیم مسئلے کو حل کرنے کی کوشش کر رہی ہے، ہم تکلیف کے لیے معافی مانگتے ہیں۔ بعض دوسری ایئر لائنز نے بھی ایسے ہی بیانات جاری کیے۔ دہلی ایئرپورٹ نے کہا کہ بعض سروسز متاثر ہوئی ہیں جس کی وجہ عالمی آئی ٹی مسئلہ ہے۔ تقریباً 90% فلائٹس متاثر ہوئیں۔ سول ایویشن کے وزیر رام موہن نائیڈو نے کہا کہ وزارت اور ایئرپورٹس اتھارٹی آف انڈیا اس بات کو یقینی بنانے کے لیے کام کر رہے ہیں کہ کم سے کم خلل پڑے۔ ایک رپورٹ میں کہا گیا کہ پورے انڈیا میں 200 سے زیادہ فلائٹس متاثر ہوئیں اور کئی ایئرپورٹس پر کام متاثر ہوا، جس کی وجہ سے ایئرپورٹس پر افراتفری دیکھی گئی۔ دنیا بھر میں ونڈوز استعمال کرنے والے لاکھوں لوگوں نے شکایتیں کی اور کہا کہ کمپیوٹر شٹ ڈاؤن ہو رہے ہیں۔ بعض کیسوں میں کمپیوٹر خود ری سٹارٹ بھی ہو رہے ہیں، جس سے ڈیٹا محفوظ نہیں رہ پا رہا ہے اور وقت ضائع ہو رہا ہے۔ کمپیوٹرز پر یہ میسج پڑھا جا رہا ہے کہ آپ کے پی سی میں کچھ مسئلہ ہو گیا ہے اور اسے ری سٹارٹ کرنے کی ضرورت ہے۔ مائکروسافٹ نے کہا کہ وہ اس معاملے کی جانچ کر رہی ہے۔ جموں کشمیر میں ملیٹنٹس کے حملوں میں اضافے کے بیچ وزیر اعظم نریندر مودی کی صدارت میں مرکزی علاقے کی سیکیورٹی صورتحال کا جائزہ لیا گیا۔ سیکیورٹی سے متعلق کیبنٹ کمیٹی کی میٹنگ میں مرکزی وزیر داخلہ امت شاہ، وزیر دفاع راجناتھ سنگھ اور دوسرے عہدیداروں نے حصہ لیا۔ وزیر اعظم کو ملیٹنٹس کے خلاف آپریشنز اور کوششوں کے بارے میں بریفنگ دی گئی۔ حالیہ عرصے میں ملیٹنٹس کے حملوں میں کئی سپاہی ہلاک اور زخمی ہوئے ہیں۔ سرحد پار سے دراندازی کی کوششوں میں بھی اضافہ ہوا ہے۔ خاص طور پر ڈوڈا میں ملیٹنٹس نے فوجیوں پر کئی حملے کیے ہیں۔ کیا کچھ ہو رہا ہے آپ کی دنیا میں؟ آخر میں ہیڈ لائنز دنیا بھر سے ایک بار پھر دیکھتے ہیں۔ تل ابیب پر یمنیوں کا حملہ، ایک اسرائیلی ہلاک، کئی زخمی، شہر میں دہشت۔ انصار اللہ نے ذمہ داری قبول کی، کہا غزہ بربریت بند کی جائے۔ حوثی ڈرون یافا نے اسرائیلی ڈیفنس سسٹم کو چکما دے دیا، ریڈار کی پکڑ میں نہیں آ سکتا۔ آئی ڈی ایف نے کہا ایران کا ڈیزائن کردہ ہے۔ حملے کا جواب دیں گے، حساب برابر کریں گے، اسرائیلی وزیر دفاع نے کیا اعلان۔ حکومت پر کارروائی کے لیے دباؤ۔ یمن کے کئی شہروں میں ہزاروں لوگ سڑکوں پر نکل پڑے، فلسطینیوں سے یکجہتی کا اظہار۔ حزب اللہ نے کی حوثی حملے کی تعریف۔ مائکروسافٹ میں خرابی، دنیا بھر میں ایئر لائنز، بینکس، ایمرجنسی سروسز، کاروبار ٹھپ، سافٹ ویئر جینٹ نے معافی مانگی۔ کمپیوٹرز خود بخود شٹ ڈاؤن اور ری سٹارٹ ہو رہے ہیں۔ انڈیا میں 200 فلائٹس متاثر، ایئر لائن سٹاف مینول طریقے سے جانکاری دے رہا ہے۔ صدر بنا تو عالمی بحرانوں کو ختم کروں گا، امریکہ کے وقار کو بحال کروں گا، ملواکی کنونشن میں ٹرمپ کا خطاب۔ بنگلہ دیش میں کوٹا سسٹم کے خلاف احتجاج جاری، کئی جگہ جھڑپیں، مرنے والوں کی تعداد 40 ہو گئی۔ جموں کشمیر میں ملیٹنٹس کے حملوں میں اضافہ، مودی نے اعلیٰ سطح کی میٹنگ میں لیا صورتحال کا جائزہ۔ یہ تھی آج کی خبریں، سیاست کو دیں اجازت اور اپنا بے حد خیال رکھیں۔